वेलकम टू बाइबल स्टडी ग्रुप। तशरीह तेरी बातों की नूर बख्शती है, अक्लमंद बनाती है वो सादा दिलों को। खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम जलील नाम आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज़ों, आज का हमारा टॉपिक है पाम संडे, खजूरों का इतवार। तो यकीनन हर साल हम खजूरों का इतवार जो है वो बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। खुदावंद यीशु मसीह इस दिन यरूशलेम में शाहाना तौर पर दाखिल होते हैं। तो हम देखेंगे कि खजूरों का इतवार, इस दिन खुदावंद यीशु मसीह जब यरूशलेम में आते हैं तो इस दिन ही क्यों आते हैं, इससे आगे या पीछे क्यों नहीं। तो इसके लिए हम थोड़ा सा तारीख़ के जो पिछले दौर में जाएंगे कि मिस्र की ग़ुलामी में जब कौम बनी इसराइल थी तो खुदा ने हज़रत मूसा को चुना कि तुम जाओ और मेरी कौम को वहाँ से रिहा करा कर तो यहाँ लेके आओ। तो हज़रत मूसा जाते हैं खुदा के कहने पे। तो फ़िरौन उनको नहीं छोड़ता क्योंकि उसने उनको ग़ुलाम बना कर रखा था, अपने काम करवाता था। तो खुदा के मोजज़ात उन्होंने बताए कि खुदा ने जो मोज़े दिए, 10 आफ़तें जो है ना वो खुदा ने भेजी मिस्र पर। तो फ़िरौन जो है ना वो नहीं था मान रहा, लेकिन जो 10वीं आफ़त थी ना, प्लूठों का कत्ल, कि खुदा ने कहा कि जो 10वीं आफ़त है ना, इसके बाद मिस्र में जो है वो रोना धोना कोहराम मच जाएगा और जो मिस्र का बादशाह ना फ़िरौन, वो मजबूर हो जाएगा तुम लोगों को ये कहने पर कि तुम यहाँ से चले जाओ। उस दिन खुदा का जो ख़ास हुक्म था ना, वो ये था इस कौम बनी इसराइल के लिए कि तुम सब जो है वो बर्रा ज़बह करके तो अपनी चोखटों पे लगाना है बर्रे का खून। तो फरिश्ता जब गुज़रेगा ना पूरी वो इलाके से, तो जिस जिस घर पर वो बर्रे का खून देखेगा ना लगा, तो उस घर को वो छोड़ता जाएगा। ठीक है। तो जब ये ये सारा मंज़र हुआ है, प्लोठे तमाम इंसानों के, फ़िरौन के जो वो मारे गए हैं, तो फिर फ़िरौन का दिल थोड़ा नरम हुआ। तो उसने हज़रत मूसा से कहा कि तुम अपने जो है वो लोगों को लेकर तो यहाँ से चले जाओ। तो यहाँ से फिर जब ये रिहा होते हैं तो खुदा ने हज़रत मूसा को बताया कि महीनों में से ये तुम्हारे लिए पहला महीना है। तो इसकी 14 तारीख को आपने ईद फसा मनानी है। ईद फसा इसका मतलब है पास ओवर, यानी फरिश्ते की गुजरान, कि इस दिन तुमने मुसीबत से रिहाई पाई है कि फरिश्ता गुज़रा है उस रात, तो सबको उसने कत्ल किया है मिस्र के प्लोठों को, लेकिन तुम्हें उसने छोड़ दिया है। तो ये थी ईद फसा, उस दिन मुकर्रर हुई थी ईद फसा। तो ईद फसा का जो है वो कुछ कायदे, कुछ कानून थे। हर साल के पहले महीने की 14 तारीख जो है वो खुदा ने मुकर्रर की थी ईद फसा की। लेकिन जो बर्रे लेने थे ना, जो बर्रा ईद फसा पर कुर्बान किया जाता था, खुदा ने, अगर हम खरूज की किताब का बगौर मुतालिया करें तो वहाँ लिखा है कि आपने 10 तारीख को बर्रा लेना है और बर्रा आपने लेना है कि जितने अफराद एक बर्रे का गोश्त खा सकते हैं उतने। अगर कोई फैमिली छोटी है तो वो 2 या 3 फैमिलियाँ मिक्स हो जाएं, अगर कोई बड़ी फैमिली है तो वो एक ही। इस तरतीब से मतलब आपने एक बर्रा लेना है कि जब उसको ज़बह करना है, उसका गोश्त पकाना है, तो वो सारा ख़त्म किया जाए, उस बर्रे की कोई हड्डी नहीं तोड़नी, और अगर उसमें से कुछ गोश्त बच जाए तो वो जला देना, वो सुबह तक बचा रहना, नहीं देना। अभी इसमें इम्पोर्टेंट बात क्या है? इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये शरई कानून था और यही जो शुरू से चला है ना, यही खुदावंद यीशु मसीह के दौर तक ये कानून जो है ना वो आ रहा है। ठीक। जब ये 10 तारीख को बर्रा जो है ना वो हर घर 4 दिन पहले अपने लिए ले लेता था ईद फसा के लिए,
اس دن کو یہودی روایات کے مطابق بروں کا دن کہتے تھے. اس دن کو کیا کہتے تھے؟ بروں کا دن. ٹھیک ہے. تو جب خداوند یسوع مسیح یروشلم میں شاخانہ طور پر داخل ہوئے ہیں تو وہ دن بروں کا دن تھا. عید فصح سے پہلے وہ دن کون سا تھا؟ بروں کا دن. اس دن لوگ یروشلم میں اپنے برے لے کر آ رہے تھے کہ چند روز بعد عید فصح ہم نے منانی ہے. تو لوگ اپنے برے لے کر آ رہے تھے اور ادھر خدا باپ جو ہے وہ اپنا برا اپنے گھر میں لے کر آ رہے ہیں. کس کے لیے؟ قربانی کرنے کے لیے. عید فصح عید فصح اس لیے منائی جاتی تھی کہ خدا نے کہا کہ عید فصح تم لوگوں نے اس لیے منانی ہے کہ جب تمہاری اولاد پوچھے تم سے کہ یہ ہم کیوں کرتے ہیں تو تم ان کو بتانا کہ ہم جو مصیبت میں فرعون کی غلامی سے آزاد ہوئے یہ آزادی کی خوشی میں ہے. تو ادھر لوگ اپنے برے لے کر آ رہے ہیں, خدا باپ اپنے برے کو اپنے گھر میں لا رہا ہے. اس لیے یہ ایک اتفاق نہیں ہے, یہ ایک خدا کا سوچا سمجھا پلان, سوچا سمجھا منصوبہ تھا اپنے بیٹے کو قربان کرنے کا, کہ اپنے بیٹے کو ایک عین وقت جب وہ آئے ہیں یروشلم میں تو لوگوں نے کھجور کی ڈالیاں, اگر ہم متی کی انجیل, مرکز کی انجیل, لوکا کی انجیل کا مطالعہ کریں تو وہاں لکھا ہے کہ لوگوں نے ڈالیاں, درختوں کی ڈالیاں لے کر استقبال کیا. لیکن کھجوروں کا, بعض لوگ کہتے ہیں کہ کھجوروں کا تو ذکر نہیں ہے, لیکن اگر ہم یوحنا کی انجیل کا مطالعہ کریں تو وہاں پر کھجور کی ڈالیوں کا بھی ذکر ہے. جیسے آج ایک طریقہ ہے کہ کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے تو کسی کے استقبال کے لیے ہم پھول کی پتیاں جو ہے نا وہ برساتے ہیں. تو اس وقت ایک طریقہ تھا کسی کے استقبال کا, کسی کے ویلکم کا, کہ لوگ اپنے کپڑے جو ہے اس کے راہ میں ڈال دیتے تھے. کھجور کی ڈالیاں, درختوں کی ڈالیاں, یہ ایک اس وقت کے دور کا جو ہے نا وہ ویلکم کا ایک طریقہ تھا. تو اس طرح لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کا ویلکم کیا کہ اور ہوشانہ کے نعرے لگائے کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے. ہوشانہ کا مطلب ہے کہ ہمیں بچا, ہمیں نجات دے. ٹھیک ہے. تو لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کا استقبال کیا. یہ مقصد تھا خداوند یسوع مسیح کو یروشلم میں آنے کا, کھجوروں کے اتوار. تو خدا ہمیں اس دن کے وسعت سے اپنی برکت, اپنی حکمت, اپنے علم سے جو ہے وہ ہمیں معمور کرے تاکہ ہم صحیح طریقے سے خدا کے زندہ کلام کو پڑھیں, اس کو سیکھیں اور اس کو سمجھیں. تو جو ہماری یہ ویڈیو دیکھیں, اگر آپ کو میری بات کی سمجھ آئی ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس میسج سے برکت ملی ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے تاکہ ہماری یہ ویڈیو دوسرے لوگوں تک بھی پہنچے. اور اگر آپ کا کوئی اس کے متعلق کوئی سوال ہو پام سنڈے کے متعلق تو آپ کمنٹ میں ہمیں لکھ سکتے ہیں. تو خدا آپ کو برکت دے. گاڈ بلیس یو.